अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है ज़नीरा और आप देख रहे हैं सिनी टॉक्स। मेरा चैनल खोलने का मकसद था और है वो ये है कि नॉलेज, रिफ़्रेश वो चीज़ें जो मैं भूल जाती हूँ, रिमाइंड उन सब लोगों के लिए जो वो लोग भूल जाते हैं। लाइफ में एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और एक चीज़ का रोल बहुत ही ज़्यादा जो हम भूल जाते हैं वो है हमारे दिमाग की कंडीशन, हमारे दिमाग की सिचुएशन। जब भी हम परेशान होते हैं, जब भी हम दुखी होते हैं, जब भी हम स्ट्रेस में होते हैं या जहन की किसी ऐसी कैफियत में होते हैं, सबसे पहले हमें एक ऐसे सहारे की ज़रूरत होती है, एक ऐसे इंसान की तलाश होती है जो हमें बता सके वही चीज़ें जो हम जानते हैं। इस बात पे गौर कीजिएगा कि वही चीज़ें, मतलब कि आप जानते तो हैं कि मैं यहाँ पे गलत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, आप जानते तो हैं कि ये बात जो है कोई मेरे साथ जो कर रहा है वो भी गलत कर रहा है, आप जानते हैं कि आपकी सिचुएशन ऐसी होगी जिससे आप मूव ऑन नहीं कर सकते, अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी सिचुएशन है। आप जानते हैं कि कुछ सर्टन लोग हैं जो कभी चेंज नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी एज ए ह्यूमन बीइंग हमें एक ऐसा इंसान चाहिए होता है जो हमें बताए कि हाँ आप ठीक कह रही हो। हम शायद इंसान की ये नेचर है कि वो दूसरे बंदे से एक तो अपनी हौसला सुनना चाहता है, अपनी तारीफ़ सुनना चाहता है, फिर वो मूव ऑन हो जाता है उस चीज़ को भूलने के लिए। अब वहाँ पे लगता है कि ये पॉइंट था, ये परेशानी थी, अब मुझे उस बंदे ने तस्दीक कर दी है, जो लोग जिनसे मैं तस्दीक सुनना चाहता हूँ अपनी परेशानी की हो गई है। अब मेरा ब्रेन मुझे कहता है कि ज़नीरा तुम इस प्रॉब्लम से निकल जाओ, क्योंकि वो सब कह रहे हैं कि यू आर राइट। यही प्रॉब्लम है। जब हम इस चीज़ को समझ जाते हैं ना कि हमें इसकी उसकी इसकी किसी की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ अपनी तस्दीक की ज़रूरत है, तो हम कामयाब हो जाते हैं। और जो लोग ये प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं उनकी लाइफ बड़ी ही आसान हो जाती है, क्योंकि देखिए लाइफ में सबसे बड़ी मुश्किल ये होती है जहाँ पे आके हम डिपेंडेंट हो जाते हैं किसी की सोच के लिए, किसी के सहारे के लिए, किसी की मदद के लिए, किसी की मोहब्बत के लिए। कुछ चीज़ें नेचुरली होती हैं, कुछ चीज़ें बायोलॉजिकली होती हैं, कुछ चीज़ें इमोशनली अटैच होती हैं, बट अगेन जो आप हैं वो कोई भी नहीं हो सकता। जब भी हम किसी साइकियाट्रिस्ट से मिलते हैं, जब भी हम किसी लाइफ कोच से मिलते हैं, किसी मेंटोर से मिलते हैं, हमारा मकसद यही होता है मेनली कि हम उनसे अपने कुछ प्रॉब्लम शेयर कर सकें और जहाँ से हमें आंसर मिल सके, राइट। तो थोड़ी सी मैं आपको इस चीज़ की वजाहत कर दूँ कि जितने भी ये लोग हैं जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं या जो लाइफ कोच हैं या साइकियाट्रिस्ट हैं या जो भी खिदमत खल कर रहे हैं, वो जो भी कहते हैं वो सब के लिए होता है, वो किसी एक इंसान के लिए नहीं होता, वो पूरी दुनिया के लिए होता है। वो अपनी पॉजिटिविटी पूरी दुनिया में फैलाते हैं और जो पॉजिटिव लोग हैं वो उनको देख के, उनको समझ के अपनी ज़िंदगी को बदलने की कोशिश करते हैं। दिस इज़ कॉल्ड मेंटोर, राइट। कि हम जिनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हैं, हम उनको सुनते हैं और हम उस एक्सपीरियंस को ख़ुद अचीव करना चाहते हैं, उनकी सोच को समझना चाहते हैं और हम अपनी लाइफ में मूव ऑन करते हैं और सक्सेस हासिल करते हैं या जो भी है। लेकिन अगर आप ये कहें कि जैसे मैं संदीप सर से पर्सनली मिलना चाहती हूँ, मैंने मिल लिया, कहीं लकी हुई, एक दफ़ा मिल लिया, उनका सेशन अटेंड कर लिया, उन्होंने मेरी प्रॉब्लम का आंसर कर दिया। अब मैं कहूँ कि संदीप सर को मैंने एक दफ़ा, मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हो गए, उन्होंने दोबारा मेरे से बात क्यों नहीं की। अब तो आज मुझे ये प्रॉब्लम है, सर संदीप को कॉल करती हूँ। आज तो मेरी अम्मी ने मुझे कुछ कहा, सर संदीप को, मेरे हस्बैंड ने मुझे ये कहा, सर संदीप को कॉल करती हूँ। अल्लामा इकबाल ने एक बहुत खूबसूरत शेर कहा है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। मतलब है कि आप अपनी हालत को ख़ुद समझते हैं, आप अपनी हालत को ख़ुद बदल सकते हैं। दुनिया का कोई इंसान, दुनिया की कोई ताकत, इवन अल्लाह ताला भी आके आपको समझा नहीं सकता अगर आप समझना ना चाहें। एक चीज़ मैं बहुत पहले से क्लियर कर चुकी हूँ और बहुत पहले से बार बार समझाती हूँ, हमारी बॉडी हमारे कंट्रोल में है, हमारा ब्रेन हमारे कंट्रोल में है, हमारी बॉडी के सारे ऑर्गन्स हमारे ही कंट्रोल में हैं। बिलीव मी, इसकी अथॉरिटी किसी के पास नहीं है एक्सेप्ट अल्लाह, राइट। और अल्लाह ताला ने उसकी अथॉरिटी हमें दे दी है। तो अगर आपको लगता है कि आप ज़िंदगी के हर लम्हे में दूसरों के मोहताज रहते हैं, अगर आपको लगता है कि ज़िंदगी के हर लम्हे में आपको किसी दूसरे का सहारा चाहिए ही चाहिए, आपको चाहिए ही चाहिए कि हमें बार बार रिमाइंड किया जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। एक खातून ने मेरे से कांटेक्ट किया यूट्यूब की वीडियोस देख के और उन्होंने मुझे कहा कि वो बड़ी परेशान है, वो मेरे से बात करना चाहती हैं। मैंने उन्हें कहा आप इंस्टा पर आएँ और मेरे से बात करें।
انہوں نے مجھے میسیجز کیے، میں ان کی سٹوری سمجھ گئی کہ کیا سچویشن ہے، کیا سٹوری ہے. میں نے ان کا مین جو آج کل ہم سب کا یہ پرابلم ہے، اسٹریس کا، انگزائٹی کا پرابلم تھا. میں نے انہیں پہلے ان کی لائف کے بارے میں پوچھا، ان کی سچویشنز پوچھیں، ان کی میرڈ لائف پوچھی، بچپن پوچھا کیسا گزرا تھا کیسا نہیں. اس سب کو سوچ کے جو میں نے حل نکالا وہ میں نے انہیں بتا دیا. اب ہوا یہ کہ وہ بہن جو میری ہے وہ کچھ دن کے بعد اپنے ہر پرابلم کو لے کے میرے سے کانٹیکٹ کرتی. میں نے بہت عرصہ کوشش کی ان کو سمجھانے کی، لیکن ایک ٹائم ایسا آیا کہ میرے پاس اب ورڈز ختم ہو گئے تھے. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں ایک ہی بات کو ریپیٹڈلی کیسے سمجھاؤں. دس از دا تھنگ آئی واز ٹیلنگ یو. اور اگر اب وہ سن بھی رہی ہیں، انہوں نے بلکہ انہیں برا محسوس ہوا اس بات کا، انہوں نے غصہ بھی کیا کہ آپ مجھے اب جواب نہیں دیتے ہیں، آپ مجھے اب نہیں سمجھاتے. دیکھیں ایک پوائنٹ پہ آ کے نا اللہ تعالیٰ بھی آپ سے منہ موڑ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھاتا رہتا ہے نا ہمیشہ کہ بھائی یہ کرو وہ کرو. سمجھاتا ہے اس طرح کہ ہمیں چانسز ملتے ہیں. ہم گناہ کرتے ہیں، ہم غلطیاں کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرتا ہے. ہمارا رزق بند نہیں کرتا، ہمارے سے مایوس نہیں ہوتا، ہمیں سزا نہیں دیتا. ٹھیک ہے نا. تو ایسے ہی ماں باپ ہے، ایسے ہی اولاد ہے، ایسے ہی پیرنٹس ہیں. ہمارے جو بھی رشتے ہیں، اگر ہم غلطیاں کرتے ہیں یا ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں، ہمیں ایک لمٹ تک سمجھائیں گے. اس کے بعد یہاں سے بات شروع ہوتی ہے آپ کے اپنے آپ سے. دیکھیں آپ جب تک خود سمجھنا نہیں چاہتے، بلیو می دنیا کا کوئی انسان آپ کو سمجھا ہی نہیں سکتا. کنونس کرنے کی بھی، کروانے کی بھی ایک حد ہوتی ہے. تو میری آپ لوگوں سے پرسنل ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر میں آپ کو رپلائی نہیں کر رہی یا میں اگر بار بار ایک ہی چیز کا رپلائی نہیں کر رہی، پلیز ڈونٹ مائنڈ اٹ. پلیز اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہر بندے کی اپنی پرسنل لائف ہوتی ہے، پرسنل اسپیس ہوتی ہے. اور جہاں تک میری نیچر ہے، میں کچھ زیادہ پریکٹیکل قسم کی خاتون ہوں. جہاں تک میں اپنے سبلنگس کی بات کرتی ہوں، اپنے فیملی کی بات کرتی ہوں، ان کو بھی میں ایک لمٹ تک سمجھاتی ہوں. اگر مجھے لگے کہیں کچھ غلط ہو رہا ہے، اس سے زیادہ میں نے کبھی ٹچ نہیں کیا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اب یہ پرسنل اسپیس آ گئی ہے. رائٹ. اب مجھے لگتا ہے کہ اب یہ خود ہی نہیں چاہتے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو دیٹ آئی ہیو ٹو انٹرفیئر الاٹ. اب ان کو ہم سمجھا چکے ہیں، اب وہ خود اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے اس کو سمجھنا چاہتے ہیں. یہ ان کی وش ہے، دھکے کھانے کے بعد سمجھنا چاہتے ہیں، ان کی وش ہے. یا وہ ٹائم چاہ رہے ہیں، ان کا برین ٹائم چاہ رہا ہے، یا ان کی باڈی الاؤ نہیں کر رہی. تو یہی چیز ہوئی ان خاتون کے ساتھ. بلکہ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو دوبارہ میسیج نہیں کروں گی. آئی ڈونٹ مین ٹو ہرٹ اینی ون. پلیز دیکھیں، آپ 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ ایک ہی چیز مسلسل کسی کو سمجھا رہے ہو، اور ایک ہی چیز ہے، اس سب کا سینٹر پوائنٹ نکلتا ہے اسٹریس. آپ اس کو ہر طریقے سے سمجھا رہے ہو، بٹ آف کورس آئی ہیو مائی اسپیس، اور میں کبھی بھی کسی کے پرسنل لائف میں اتنا زیادہ انٹرفیئر نہیں ہو سکتی کہ ہر چھوٹی چھوٹی چیز میں اب ان کو مشورہ دوں. دیٹ از کوائٹ ناٹ گڈ اینڈ دیٹ از کوائٹ ناٹ ایون پروفیشنل. کیونکہ دیکھیں میں یہاں پہ پروفیشنلی آپ لوگوں کے ساتھ اٹیچ، اور میں نے ان کو یہ بھی مشورہ دیا، اور ابھی بھی اگر وہ سن رہی ہیں، ایم شیور میری ہر ویڈیو سنتی ہیں، جب تک آپ خود سے اپنے پرابلم سالو کرنے کی کوشش نہیں کریں گی، جب تک آپ خود سے اپنے لیے سٹینڈ لینا نہیں شروع کریں گی، جب تک آپ اپنے برین کو خود سے استعمال کرنا نہیں شروع کریں گی، پلیز یو ہیو ٹو ایڈمٹ دس کہ آپ کو اپنے برین کو خود سے استعمال کرنا ہے اور خود سے سوچنا ہے. اگر آج میں آپ کو کچھ دنوں کے بعد ایک ہی مشورہ نہیں دے رہی، آئی ایم شیور کہ آپ مجھے چھوڑ کر اپنی بہن سے کانٹیکٹ کریں گی، بہن کو چھوڑ کر اپنے باپ سے کانٹیکٹ کریں گی، باپ کو چھوڑ کے اپنی ماں سے کانٹیکٹ کریں گی. سہاروں میں زندہ رہنا چھوڑ دیں. سہاروں میں انسان بہت زیادہ پریشان رہتا ہے ہر وقت. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک ایسا پرابلم ہے جو ہر وقت آپ کو بادر کر رہا ہے، دین یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. بلیو می، آپ کے علاوہ دنیا میں کوئی آپ کی ہیلپ نہیں کر سکتا. میں اپنی لائف میں بڑی ہی الجھ گئی تھی، بڑی ہی پریشان ہو گئی تھی، کیونکہ میری زندگی کا ایک سب سے بڑا پرابلم تھا ڈیپینڈنسی. تھاٹ میں ڈیپینڈنسی، ایموشنز میں ڈیپینڈنسی. ہر دنیا کی چھوٹی سی چھوٹی چیز میں مجھے کوئی انسان چاہیے تھا، کیونکہ مجھے اپنے آپ پہ اعتماد نہیں تھا، اور اپنے آپ پہ اعتماد کرنے کے لیے اپنے آپ کو چانس دینا پڑتا ہے. تو اگر وہ سن رہی ہیں خاتون، تو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. میرا مقصد کبھی بھی
किसी को हर्ट करना नहीं है, ना मैं रूड होना चाहती हूँ। मेरा मकसद सिर्फ आप लोगों को समझाना है और ये चीज़ समझाना है कि आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, आपको मशवरा चाहिए, किसी ने मशवरा दे दिया। अब उस मशवरे को आपने कैसे अपने ब्रेन में स्टोर करना है, उस मशवरे के साथ कैसे आपने अपनी ज़िंदगी को चेंज करना है, उस मशवरे को आपने कितना पॉजिटिव सोचना है और कितना अपने ब्रेन में उसको अडॉप्ट करना है, ये आप पे डिपेंड करता है। और कभी भी एक कामयाब इंसान कामयाब नहीं बनता जब तक वो डिपेंडेंट होना शुरू नहीं करता। यकीन करें, लाइफ इतनी मुश्किल नहीं है जब तक आप उसको समझने की कोशिश नहीं करते। और उसको समझने के लिए सबसे पहले अपने आप को समझना, अपने आप पे ट्रस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने आप को खुद समझाएं और अपने आप का खुद सहारा बनें और मुझे हमेशा दुआ में याद रखें। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, शेयर एंड हिट द नोटिफिकेशन बटन। अल्लाह निगहबान।